बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लर्निंग एंड प्रैक्टिस एक्टिविटीज के पार्ट 2 के साथ आपके सामने हाजिर हूं। सबसे पहले आज हम जिस सरगर्मी को डिस्कस करने जा रहे हैं उसे हम रीडिंग एंड डिक्टेशन कहते हैं। पढ़ने लिखने की सलाहियत तमाम मज़ामीन में तलबा की कारकर्दगी को मुतासिर करती है। एक तलब इल्म जितना ज्यादा पढ़ता और लिखता है उतना ही उसके ज़ख़ीरा अल्फाज में इजाफा होता है और वो इस काबिल हो जाता है कि अपने मौक़िफ़ को तहरीरी या तकरीरी तौर पर मुअस्सर अंदाज में पेश कर सके। लिहाजा ज़रूरी है कि ज़बानदानी का उस्ताद पढ़ने और लिखने की महारतों पर ख़ुसूसी तवज्जो दे और अपने हर एक पीरियड में कम अज कम पहली से 8वीं जमात तक के तलबा को पढ़ने और लिखने की मशक करवाए। इस सरगर्मी में उस्ताद दरसी किताब या कहीं और से चंद सतूर पर मुश्तमिल मुख्तसर सी इबारत का इंतखाब करता है, उसे दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और सही लबो लहजा के साथ तलबा के सामने पढ़ता है। फिर क्लास के किसी एक तलब इल्म से कहा जाता है कि वो उसी इबारत की एक बार रीडिंग करे। फिर क्लास के तमाम तलबा से कहा जाता है कि वो उसी इबारत को 2 से 3 बार खामोशी से पढ़ें। इस दौरान उस्ताद कमरा जमात में घूमकर तलबा की रहनुमाई करता है और उन्हें दुरुस्त अंदाज में उस तहरीर को पढ़ने में मदद देता है। रीडिंग की इस मुख्तसर सी सरगर्मी के बाद उस्ताद उसी इबारत में से चंद फिक्रे तलबा को डिक्टेट करता है जो तलबा ने अपनी नोटबुक्स पर लिखने होते हैं। जब उस्ताद ये चंद जुमले डिक्टेट कर रहा होता है तो वो मुनासिब रफ्तार से तलबा को वो जुमले बोलता है ताकि तलबा आसानी के साथ उसे सुनकर लिख सकें। ताहम उस्ताद कोशिश करता है कि वो उन जुमलों को सिर्फ एक बार ही डिक्टेट करे ताकि तलबा में गौर से सुनने की महारत पैदा हो। डिक्टेशन के बाद तलबा के काम की पड़ताल की जाती है जिसके लिए कई तरीके इख्तियार किए जा सकते हैं। एक ये कि तलबा से कहा जा सकता है कि वो खुद अपनी लिखाई को असल इबारत से टैली करके पड़ताल करें और गलतियों की निशानदेही करते हुए उनकी तस्दीक करें। तलबा एक दूसरे से अपने काम को, अपनी नोटबुक्स को स्वैप करके भी पड़ताल कर सकते हैं। उस्ताद खुद या मॉनिटर के जरिए भी तलबा की डिक्टेशन के काम की पड़ताल कर सकता है। चूंकि इस सरगर्मी में उस्ताद इंतहाई मुख्तसर सी इबारत का चुनाव करता है, इसलिए पढ़ने और लिखने की ये सरगर्मी 8 से 10 मिनट में मुकम्मल की जा सकती है। क्योंकि इस सरगर्मी से तलबा में दुरुस्त अंदाज से दी गई इबारत को पढ़ने, उसे लिखने, याद रखने और समझने में मदद मिलती है। इसलिए उस्ताद के लिए लाजमी है कि वो अपनी क्लास में इस सरगर्मी का इतला करे। हमारी अगली सरगर्मी ग्रुप डिस्कशन कहलाती है। ग्रुप डिस्कशन में उस्ताद क्लास के तलबा को 3 या 3 से ज्यादा के ग्रुप में तकसीम करता है, उन्हें कोई टॉपिक देता है और उनसे कहा जाता है कि वो ग्रुप में दिए गए टॉपिक पे बहस करें, एक दूसरे से अपने ख्यालात का इजहार करें। इस दौरान उस्ताद कमरा जमात में घूमकर तलबा की रहनुमाई करता है और इस बात को यकीनी बनाता है कि क्लास के तमाम तलबा यानी ग्रुप के तमाम तलबा बहस में हिस्सा ले रहे हैं।
اور وہ اس بات کی بھی یقین دہانی کرتا ہے کہ طلبا اسی ٹاپک پر بات کر رہے ہیں جو بحث کے لیے انہیں دیا گیا ہے۔ استاد مختلف گروپس کے پاس جا کر ان کی بات کو سنتا ہے، ضرورت پڑنے پہ ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کے سوالوں کے جواب بھی دیتا ہے۔ یہ اس وقت میں ہوتا ہے جب کنٹرول پریکٹس کروائی جا رہی ہو۔ تاہم فری پریکٹس میں گروپ ڈسکشن کے آخر میں استاد اپنا فیڈ بیک دیتا ہے اور دوران ڈسکشن وہ عام طور پر مداخلت نہیں کرتا۔ گروپ ڈسکشن میں طلبا کو زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے۔ یہاں وہ طلبا بھی گفتگو میں شامل ہو جاتے ہیں جو عام طور پر کلاس کے سامنے اظہار خیال نہیں کرتے، اور یوں ان طلبا میں خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے۔ گروپ ڈسکشن سے طلبا میں جذبہ مسابقت پیدا ہوتا ہے، وہ دوسروں کے موقف کو سنتے ہیں اور پھر دلائل کی بنیاد پہ اسے قبول یا رد کرنا سیکھتے ہیں۔ گروپ ڈسکشن میں چونکہ طلبا اپنی اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے وہاں پہ ایک دوسرے سے لرننگ کا موقع ملتا ہے اور زیادہ سے زیادہ طلبا کے مابین انٹریکشن ڈیولپ ہوتا ہے۔ گروپ ڈسکشن کو ہر ایک ٹیچر اپنے مضمون کی تدریس کے دوران استعمال کر سکتا ہے۔ اگلی سرگرمی جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں اسے ہم ورک شیٹ ایکٹیویٹی کے نام سے جانتے ہیں۔ عموماً اس سرگرمی کو استاد قواعد جماعت میں اپلائی کرتے رہتے ہیں۔ ورک شیٹ سے مراد ایک ایسا پیس آف پیپر ہے جس پر کچھ سوال لکھے ہوتے ہیں یا کوئی ٹاسک دیا ہوتا ہے جسے طلبا نے مکمل کرنا ہوتا ہے۔ اس سرگرمی میں استاد طلبا کو ورک شیٹ مہیا کرتا ہے اور انہیں اس ورک شیٹ کو انفرادی طور پر، جوڑوں میں یا پھر گروپ میں مکمل کرنے کی ہدایت کرتا ہے۔ جب طلبا ورک شیٹ پر کام کر رہے ہوتے ہیں تو استاد کمرہ جماعت میں گھوم کر ان کی رہنمائی کرتا ہے اور ضرورت پڑنے پہ ان کے سوالوں کے جواب بھی دیتا ہے۔ سرگرمی کے دوران استاد طلبا کی کارکردگی کو نوٹ بھی کرتا ہے تاکہ اس کی بنیاد پہ بعد میں وہ فیڈ بیک دے سکے۔ سرگرمی کے اختتام پہ استاد کچھ طلبا سے سوال کرتا ہے اور عام طور پر وہ انہی طلبا سے سوال کرتا ہے جو سرگرمی کے دوران اچھا پرفارم کر رہے ہوتے ہیں تاکہ ان کے درست جواب سے دوسرے بچے بھی مستفید ہو سکیں۔ استاد خود ان سوالات پہ فیڈ بیک دیتا ہے جن پہ عام طور پر طلبا اچھی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر رہے ہوتے۔ استاد پوری کلاس کے سامنے ان تھاٹس کی مثالوں کے ذریعے وضاحت کرتا ہے۔ بعض اوقات استاد سرگرمی کے اختتام پہ طلبا سے کہتا ہے کہ وہ آپس میں اپنی ورک شیٹ کو ایکسچینج کر کے چیک کریں، پڑتال کریں۔ مثلا جب انفرادی طور پر سرگرمی ہو رہی ہوتی ہے تو طلبا ایک دوسرے سے اپنی شیٹس بدل لیتے ہیں۔ اگر گروپ میں ہو رہی ہوتی ہے تو دو گروپ آپس میں اپنی ورک شیٹ کو ایکسچینج کر کے اس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ جہاں تک ورک شیٹ کے فارمیٹ کا تعلق ہے تو کئی ایک فارمیٹ استعمال ہوتے ہیں۔ ہم یہاں پہ چند ایک فارمیٹ کو زیر بحث لائیں گے۔ اس وقت سکرین پہ آپ کو جو ورک شیٹ کا فارمیٹ دکھائی دے رہا ہے یہ MCQ بیسڈ کوسچن پر مشتمل ہے۔ ایک سٹیٹمنٹ دی ہوتی ہے اس فارمیٹ میں، نیچے آپشن دیے ہوتے ہیں اور طلبا نے سٹیٹمنٹ کو پڑھنے کے بعد مناسب ترین آپشن کو انڈیکیٹ کرنا ہوتا ہے، انسرکل کر کے یا ٹک لگا
इस फॉर्मेट को हर एक मजमून की तदरीस में इस्तेमाल किया जा सकता है। आप इससे किसी सबक की मश्क के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं और असेसमेंट के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। हमारा दूसरा फॉर्मेट कंप्लीशन आइटम पर मुश्तमिल है, जिसमें एक स्टेटमेंट दी होती है, बीच में स्पेस छोड़ी गई होती है और तलबा ने उस खाली जगह में मुनासिब तरीन लफ्ज को लिखना होता है। खाली जगह में लिखे जाने वाले अल्फाज की फहरिस्त उस्ताद मुहैया भी कर सकता है और कभी कभार वो ऐसा नहीं करता, तलबा ने खुद से वो अल्फाज सोचकर लिखने होते हैं। कंप्लीशन आइटम की वर्कशीट भी तमाम मज़ामीन में इस्तेमाल की जा सकती है। आप इसे किसी तसव्वुर को पढ़ाने के बाद उसकी मश्क के लिए या फिर असेसमेंट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और फॉर्मेट जो इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इसमें दो कॉलम बने हुए हैं, एक में वाहिद लिखा है, दूसरे में जमा लिखा है। आपने वाहिद को जमा के साथ, वाहिद अल्फाज को जमा अल्फाज के साथ टैली करना होता है, लाइन लगा के मैच करना होता है। इस तरह की वर्कशीट आप वाहिद जमा पढ़ाने के लिए, मुज़क्कर मुअन्नस पढ़ाने के लिए, अल्फाज मानी पढ़ाने के लिए, किसी टर्म और उसकी डेफिनेशन को मैच करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इंग्लिश में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप मैथ में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, गोया के तमाम मज़ामीन में इस फॉर्मेट को आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसकी एक सूरत तो ये है कि दो कॉलम दिए हैं, आपने अल्फाज को आपस में लाइन लगा के मैच करना है, और एक सूरत ये होती है कि जिसमें तीन कॉलम दिए होते हैं। अभी आपको फॉर्मेट ये स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि जिसमें पहले कॉलम और दूसरे कॉलम में अल्फाज लिखे होते हैं। स्टूडेंट ने पहले कॉलम के लफ्ज को पढ़ना होता है, फिर दूसरे कॉलम के अल्फाज में से मुनासिब तरीन लफ्ज का चुनाव करते हुए तीसरे कॉलम में पहले कॉलम वाले लफ्ज के अगेंस्ट लिख देना होता है। एक और फॉर्मेट ट्रू और फॉल्स वर्कशीट पर मुश्तमिल होता है, जिसमें स्टेटमेंट दी होती है और सामने एक बॉक्स दिया होता है। स्टूडेंट ने स्टेटमेंट को पढ़कर ये फैसला करना होता है कि वो दुरुस्त है या गलत। अगर वो दुरुस्त है तो बॉक्स में वो टिक का निशान लगा देता है, और अगर वो गलत है तो क्रॉस का निशान लगा देता है। बाज़ औक़ात स्टेटमेंट के सामने सही और गलत के अल्फाज लिखे होते हैं, तलबा ने जस्ट उन अल्फाज पे टिक करना होता है, या फिर वो खुद से दुरुस्त या गलत लिख देता है। इस तरह की वर्कशीट का फॉर्मेट भी तमाम मज़ामीन की तदरीस में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वर्कशीट का एक और फॉर्मेट लेबलिंग हो सकता है। इसमें इमेज दिया होता है और उसके मुख्तलिफ पार्ट्स को एक लाइन के जरिए इंडिकेट किया होता है, या फिर बगैर लाइन के होता है और स्टूडेंट ने खुद से उस इमेज के मुख्तलिफ पार्ट्स को लेबल करना होता है। इस वक्त आपके सामने एक इमेज किडनी का नज़र आ रहा है, इसको लेबल किया गया है। ऐसे ही आप मुख्तलिफ मज़ामीन में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, बायो में, मैथ में आप इसको बिल्कुल का ला सकते हैं। वर्कशीट का एक और फॉर्मेट जिसमें आपने क्लासीफाई करना होता है मुख्तलिफ टर्म्स को, मुख्तलिफ वर्ड्स को। अभी जो आपको फॉर्मेट दिखाई दे रहा है, इसमें नाउन, बहुत से नाउन लिखे गए हैं एक लिस्ट में, और नीचे तीन कॉलम बने हुए हैं। एक में पीपल लिखा है, एक में थिंग्स लिखा है, और एक में प्लेसेस लिखा हुआ है। आपने लिस्ट में से लफ्ज को चुनना है और फिर उसे मुनासिब तरीन कॉलम में लिख देना है। इस तरह की क्लासिफिकेशन की वर्कशीट मुख्तलिफ मज़ामीन में आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
ایک اور فارمیٹ آئیڈینٹیفیکیشن کا ہوتا ہے جس میں آپ نے دی گئی ہدایت کے مطابق مناسب ترین الفاظ کو یا ٹرمز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے. مثلا اس وقت آپ کو اسکرین پہ ایک امیج دکھائی دے رہا ہے جس میں مختلف سکیلز ہیں اور اسٹوڈنٹ سے کہا جاتا ہے کہ ہیویئر سکیلز والی سائڈز کو اس نے انڈیکیٹ کرنا ہے انسرکل کر کے. آپ طلبہ کو کوئی ٹیکسٹ پیسج دے سکتے ہیں اور اسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس عبارت میں سے ناؤنز کو، وربز کو، ایڈجیکٹیوز کو آئیڈینٹیفائی کرے، اس کو انڈر لائن کر کے، اوور لائن کر کے یا انسرکل کر کے. اسے میتھ میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. بعض اوقات کانسیپٹ بلڈنگ کے لیے ٹیچرز مائنڈ میپ اور اسپائڈر ڈائیگرام کا بھی استعمال کرتے ہیں. ان دونوں میں بنیادی فرق یہ ہے کہ مائنڈ میپ اور اسپائڈر ڈائیگرام دونوں ایک ہی سینٹرل آئیڈیا سے شروع ہوتے ہیں، لیکن مائنڈ میپ میں سینٹرل آئیڈیا کے بعد سب ٹاپک آتے ہیں، جبکہ اسپائڈر ڈائیگرام میں سب ٹاپک کے بعد بھی کئی ایک نوڈز ہوتی ہیں، کئی ایک برانچز ڈیولپ ہوتی ہیں اور ایک پورا نیٹ بنتا ہے. آپ مختلف تصورات کی وضاحت کے لیے خود بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. بلیک بورڈ پہ آپ طلبہ کو ایک فارمیٹ دے سکتے ہیں جس میں سینٹر میں ایک ٹاپک آپ لکھ دیتے ہیں اور سائڈ پہ مختلف باکسز بنا دیتے ہیں. طلبہ نے اس کو سوچ کر یا آپس میں ڈسکس کر کے ان باکسز میں مناسب ترین ٹرمز کا اندراج کرنا ہوتا ہے. ان ورک شیٹس کے علاوہ بھی بے شمار فارمیٹس ہیں جنہیں آپ روئے کار لا سکتے ہیں. جہاں تک ان ورک شیٹس کی تیاری اور دستیابی کا تعلق ہے تو اس کا آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ درسی کتاب کی ایکسرسائزز میں بہت سی ورک شیٹس دی ہوتی ہیں، استاد انہیں ہی استعمال کر سکتا ہے. اس کے علاوہ استاد اپنی ورک شیٹ بھی بنا سکتا ہے اور پھر اس کی کاپیاں کر کے روئے کار لا سکتا ہے. انٹرنیٹ پہ فری آف کاسٹ بے شمار ورک شیٹس ہر ایک مضمون کے حوالے سے مہیا ہیں. آپ ان کے پرنٹ آؤٹ لے کر انہیں بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن چونکہ ہمارے یہاں ریسورسز بہت کم ہوتے ہیں اور یہ ممکن نہیں ہوتا کہ ہم باقاعدگی سے پرنٹ آؤٹ کو کلاس میں استعمال کریں. کبھی کبھار تو یہ پرنٹ آؤٹ استعمال کیے جا سکتے ہیں لیکن باقاعدگی سے ان کا استعمال ممکن نہیں ہوتا. تو پھر اس کا آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ استاد بورڈ پر ورک شیٹ کا فارمیٹ بنا دیتا ہے، طلبہ اسے نوٹ کر لیتے ہیں اور بعد میں وہ اسے استعمال میں لاتے ہیں. اگر آپ کے پاس ملٹی میڈیا کی سہولت موجود ہے تو آپ ملٹی میڈیا پہ بھی طلبہ کو یہ فارمیٹ دکھا سکتے ہیں جہاں سے وہ اسے نوٹ کر سکتے ہیں. آج کے سیشن میں ہم نے 3 سرگرمیوں یعنی ریڈنگ اینڈ ڈکٹیشن، گروپ ڈسکشن اور ورک شیٹ ایکٹیویٹیز کو سمجھنے کی کوشش کی. ایسی ہی کچھ مزید سرگرمیوں کے ساتھ لرننگ اینڈ پریکٹس ایکٹیویٹیز کے پارٹ 3 میں پھر سے حاضر ہوں گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.